पेश है गुड मॉर्निंग जे। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, आदाब, इस्तकबाल जेएंड के प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएंड के बे अख नो ताज़ शुमार है मेज़बान तुहंदिस खदमतस अंदर हाजिर अजकिस प्रोग्रामस मन शर्फ मेज़बानी असल ब्रोज तुहज मेज़बान इकरा खून तो मे अरीबा अल्ताफ। नाज़रीन मोहतरम चूंकि अजकि पे सपुद ईसवी कैलेंडर मुताबिक अके नए रेतुक आगाज आज जून रेतच गोडनिश तारीख तो दोह आथवार हुंद सन एक्सपेक्टेशन कह चूंकि मे जून यम सात नाव बोजान मे खैर वन कि मे इसलिए वन तिक पाई रूद ताप मगर जून रेतस मज यम सात गोडनिकसी दोहस पे वछान बारिशों का सिलसिला जारी और ये मुसलसल हम लोग देख रहे हैं न सिर्फ बारिशें बल्कि बालाई इलाकों में बर्फबारी भी देखने को मिली। तो ऐसी जैसी न्यूज जब हम इस तरह से सुनते हैं अखबारात के जरिए से या सोशल मीडिया के जरिए से जब हम वीडियो देखते हैं तो हम एक्सपेक्ट नहीं करते, लेकिन हमारे एक्सपेक्ट करने से क्या होगा, जो होता वो होता तो वही है जो अल्लाह ताला की मंशा है। बिल्कुल यकीनन। और जैसे कि आपने फरमाया मौसम जो है हाल हमारे सामने है, बारिशों का सिलसिला शुरू हो चुका है और इकरादी इस सब में जब बारिशें होती है, जब आतवार दोह आसे याद पेवान कि पन्निस बुड़बब सत बेहान या नानी सत बेहान पे तम अत आतवार दह कहानी बोजनावान वेल रूद तु गरन मज सारी बिहित तो पे दस्तरखानस पे चाय चवान या बत खेवान तो पे तम पन कहानी बोजनावान वारिया तिथ कहानी आज याद दान इत ओकुस बकुस या लडीशा या तम कह कहावत तम पेश करान पे तमिक मतलब समझावान अम दह इकवट समान। तो जो मेरा इस तरफ जहन गया जब सुबह हम आ रहे थे और आपने कुछ कहानियों का जिक्र किया तो जहन में आया कहीं ना कहीं वो छूट गया है कि वो कहानियों का जो सिलसिला चलता था इतकन जन अक नंदून या रांटस डन तम इन कहानी बोजनावान अम क्या गसान कि यम बे मतलब कहानी आसान क्या यमन अक मतलब आसान अम जरिए अक मैसेज वातान सोसाइटल इशू या कह प्रॉब्लम सन समाजस मज ये कहानी बचन तान वातनावान तो तिमन फिक्र तरनावान कि अम क्या सपदान। और बहुत खूबसूरत बात अरीबा प्रोग्राम के आगाज में जो आपने छेड़ी वो ये कि यम सात पन जन ग्रैंड पेरेंट्स तमन नश बेहवान तम पे वंदस मज अमूमन तिमन ना कांगर तम तपान दिवान लकटन बचन क्या मगर तमन वुशनेर थे करान तथ तम पे दलील ते बोजनावान। जैसा कि आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि तिमन दलीलन मज पोशीद मकसद पोशीद अख मॉरल तिमन मज जन यम सन जिंदगी इन वाजन जिंदगी बेहतर बने। तो वो एक खूबसूरत सी कहानियां हम लोग सुनते थे, शाल काक जैसा आपने सुना होगा ना, और अकनंदन तो आपने कहा इसका जिक्र आपने किया मगर इसके दौरस में वचान के बचन दिवा मोबाइल फोन कहानियां वो अगर उस पर देखते हैं सुनते हैं मगर वो इमेजिन नहीं कर पाते ना, वो जब हम सुनते तो हम इमेजिन भी कर पाते थे, कैरेक्टर्स को हम खुद वो डिफाइन होते थे, लेकिन आज हम वो देखते तो वो मजा नहीं रहा, वो क्रिएटिविटी का एलिमेंट दिन ब दिन कहीं ना कहीं कम हो रहा है। बिल्कुल खैर हम इस पे जो है काम करने की कोशिश करेंगे जितनी हमसे हो पाएगी। अभी वक्त तो चला आप तक अपडेट्स पहुंचाने का। एक रदी आपने नेशनल हाईवे के अपडेट्स देखे हैं, आप बताएंगे हमें? हाँ एग्जैक्टली, मेरे ख्याल से नेशनल हाईवे से हम शुरुआत कर रहे हैं। ठीक है, नेशनल हाईवे से हम शुरुआत करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से जो हमें इतला मौसूल हुई है उसके मुताबिक आज जम्मू श्रीनगर कौमी शहरा पे
چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہوگی، وہی جو بڑی گاڑیاں ہیں انہیں نویوک ٹلن سے جموں کی اور روانہ کیا جائے گا۔ اور ایس ایس جی اور مغل روڈ کے حوالے سے بھی ہم نے معلومات دریافت کرنے کی کوشش کی تھی، ہم نے سوچا تھا کہ ان سے پوچھیں، کیونکہ صبح ہی ہم نے انہیں کال کی تو انہوں نے بتایا کہ ابھی گرین سگنل جو ہے وہ موصول نہیں ہوئی ہے، جب ہم تک پہنچے گی تو ہم اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ جو ایکس ہینڈل ہے بالخصوص ٹریفک کنٹرول یونٹ کا، تو وہاں وہ اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، ممکن ہے کہ گرین سگنل ملنے کے بعد شاید یہ راستے اگر کھلتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ تک انفارمیشن ضرور پہنچے گی۔ اس کے علاوہ بھی ہم آپ تک ناظرین محترم نمبرات تو پہنچاتے ہی رہتے ہیں کہ اگر رخت سفر باندھتے ہیں آپ تو اس سے پہلے آپ ٹریفک کنٹرول یونٹ سے رابطہ ضرور قائم کریں۔ جی اریبا جی، موسم کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ آج موسم جو ہے بارشوں کا امکانات ہے۔ سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ 16 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 11 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے۔ جموں کے حوالے سے بات کریں تو آج موسم کلاؤڈی رہنے کے امکانات ہے اور دن کا زیادہ سے زیادہ 34 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 24 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے۔ ناظرین، اب تک ہم لوگ جو ہے اخبار کی اپڈیٹس بھی پہنچاتے ہیں، نیوز کے حوالے سے بھی ہم لوگ صبح بات کرتے ہیں۔ تو ہمارے پاس کچھ اخبار ہے، میرے پاس پہلا ایک انگریزی اخبار ہے، اس سے سرخی سنیے: اسپرنگ سنو سوکنگ شاورز، ٹیمپریچر ٹمبل اینڈ مور رینز آر پریڈکٹڈ۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی ہے: زوجلاز وائٹ ویل ریٹرن، سری نگر لیہ NH بلاکڈ۔ جی ناظرین محترم، میرے پاس مقامی اردو روزنامہ ہے اور اس اخبار سے ہم یہ اہم سرخی آپ تک پہنچائیں گے۔ آپریشن شیلڈ کے تحت سری نگر میں موک ڈرل کا انعقاد، مشق کا مقصد شہری دفاع، ہنگامی رد عمل کے بارے میں زمینی تیاریوں کا جائزہ لینا تھا، ڈی سی سری نگر۔ جی، میرے پاس ایک اور انگریزی اخبار ہے، اس سے سرخی ہے: ود ایڈوانسنگ عید الاضحیٰ، بلیک مارکیٹنگ اینڈ پروفیٹیرنگ ہیو گرپڈ پیپل ٹو ہلٹ، سو کنسرنڈ اتھارٹیز آر ارجڈ ٹو کنٹرول پرائسز وداؤٹ فال ان کشمیر۔ جی، وہ کہتے ہیں کہ ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز، کچا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر۔ اور انہی بارشوں کے حوالے سے یہ خبر اس میں شائع ہوئی ہے: کولگام میں بارشوں سے عام زندگی مفلوج، ناقص نکاسی آب نظام سے قصبے میں پانی جمع، لوگوں کو مشکلات درپیش۔ جی، میرے پاس ایک اور انگریزی اخبار ہے، اس سے سرخی ہے: فروٹ گروورز ایکسائٹڈ ایز فرسٹ پارسل ٹرین کیرنگ 24 ٹنز آف چیری لیوز فار ممبئی، ہوپ ڈائریکٹ ریل سروس فرام کشمیر اسٹارٹس ایٹ ارلیسٹ بوسٹنگ ہارٹیکلچر سیکٹر۔ جی، آخری روزنامہ میرے پاس بچا ہے، یہ مقامی اردو روزنامہ ہے اور اس سے یہ خبر سنیے گا: نائب وزیر اعلیٰ نے نوشہرہ ڈویژن کے سرحدی علاقوں کا دورہ کیا۔ جی اریبا جی، یہاں پہ آگے پروگرام میں بہت کچھ ہے، لیکن مجھے لگتا ہے ہاں ایک وقفے کے لیے ہم رکتے ہیں، وقفے کے اس پار کرائیں گے آپ کی ہمارے آج کے مہمان سے ملاقات۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK۔ عبادت وہی جو دل سے ہو، دعا وہی جو دل سے نکل آئے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ تۄہہِ سارنٕے وٕچھن والٮ۪ن ہُنٛد بیٚیہِ اکہِ پھِرِ استقبال گُڈ مارنِنٛگ JNK پروگرامس منٛز۔ آز آتھوار تہٕ سٲنۍ بیٚیہِ اکہِ پھِرِ یِہے کوٗشش کہِ یہِ آتھوار بناوو یادگار۔ أزیُک مہمان سون یِمن میٖٹھ تہٕ مٔدٕر زبان چھےٚ، یۄس دِلس منٛز ؤسِتھ چھِ گژھان تہٕ دِلن منٛز محبت چھِ پٲدٕ کران۔ سٲنۍ یِہے کوٗشش کہِ یہِ آواز بوزو أسۍ تہِ تہٕ أسۍ تہِ گژھو مدہوش أزکِس یتھ پروگرامس منٛز۔ اَسہِ سۭتۍ آز سٲنۍ مہمان غلام حسن شاہ صٲب یِم اکھ فوک سِنگر چھِ تہٕ تِمن سۭتۍ انسٹرومینٹس پٮ۪ٹھ بشیٖر احمد ملک صٲب۔ تۄہہِ دۄنوٕنی ہُنٛد استقبال گُڈ مارنِنٛگ JNK یس منٛز۔ سٮ۪ٹھاہ استقبال، سٮ۪ٹھاہ شُکریہ سٲنۍ دعوت السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بیٚیہِ تمام وٕچھن والٮ۪ن موزن سان میانہِ طرفہٕ سلام، بیٚیہِ یتھ سٹافس۔ حضرت وعلیکم السلام۔ شاہ صٲب، أسۍ چھِ عموٗماً ییٚمہِ ساتہٕ پروگرام آسان چھُ، اہن حظ، چوٗنٛکہِ ییٚمہِ ساتہٕ بیٚیہِ أسۍ گلوکارس کٲنٛسہِ دعوت دِوان چھِ پروگرامس منٛز، سٲنۍ چھِ آسان یِہے کوٗشش کہِ کتھ کرو ہنا کمٕے پہم، مگر بوزو بٲتھ زیادٕ پہم، تہٕ یِم زن ناظریٖن وٕچھان تہِ چھِ یِمن تہِ چھِ آسان یِہے ایکسپیکٹیشن۔ وۄنۍ چوٗنٛکہِ پروگرامُک آغاز چھُ، مرضی چھِ تۄہہِ پنٕنۍ، مگر أسۍ ہٮ۪کو درخواست کٔرِتھ کہِ پروگرامُک آغاز کرہو أسۍ کُنہِ ناتیہ کلام سۭتۍ، یُس زن انتخاب روزِ تۄہہِ پنُن۔ کرو بسم اللہ۔ بسم اللہ۔
بادشاہ ہر دو عالم شاہ عبدالقادر سرور اولاد عالم شاہ عبدالقادر قد چونی اس میں بالا یا محمد مصطفیٰ حد اللہ حد عرش اعلیٰ یا محمد مصطفیٰ حد لا حد عرش اعلیٰ یا محمد مصطفیٰ قد چونی اس میں بالا نان پاک شور ہنچو تشریوار نشی اتار گسیحا صد ہزار بار زوب چھلہا یا محمد مصطفیٰ بہت صد ہزار بار زوب چھلہا یا محمد مصطفیٰ حد اللہ حد عرش اعلیٰ یا محمد مصطفیٰ قد چونی اس میں بالا ہر صبح روز سلوار شرم کر تک چوٹو ساتھ پان سوزان حق تعالی یا محمد مصطفیٰ پان سوزان حق تعالی یا محمد مصطفیٰ حد لا حد عرش اعلیٰ یا محمد مصطفیٰ
चोनी वुशन बाला Pod kurnak pahzatın Aş hak neyi aşikar Şarini वहन पेशवा या मोहम्मद मुस्तफा सारनी पेशवन मुस्तफा या मोहम्मद मुस्तफा सारनी पेशवन शुक्र बादशाह या मोहम्मद मुस्तफा हदुल्लाह अर्श आला या मोहम्मद मुस्तफा हक़द चोनी वुशन वो मदीनस वनक अहवाल सनी शाहीनस निहरना म्योन जो मुश्ताक गोमुत ये बंधन मरकज़े सुल्तान दीनस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कथ बातन सिलसिलुक आगाज ते करो तो ये खूबसूरत डल यो जन तुम प्रोग्राम किस आगाजस मज वातनो तम बापत तुहद सठा सठा शुक्रिया मगर अस रुको यथस गोडनत वक्फ खातर नाज़रीन मोहतरम हम यहाँ पर रुकते हैं एक कमर्शियल स्पॉट के लिए और जल्द हाजिर होते हैं आपकी मुलाकात कराएंगे हमारे मेहमान से मोहब्बत वही जो दिल से हो बात वही जो दिल से कही जाए दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है खैबर सीमेंट दिल से बनाओ वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज के संडे स्पेशल को स्पेशल बनाने के लिए हमारे साथ जो मेहमान तशरीफ फरमा है आप हैं गुलाम हसन शाह साहब और उसके अलावा हमारे साथ आज के इस प्रोग्राम में जो इनका साथ रबाब पे दे रहे हैं आप हैं बशीर अहमद मलिक साहब। आप से हमने दरख्वास्त की प्रोग्राम के आगाज़ में और इस प्रोग्राम का आगाज़ आपने हम यूँ कहें कि बाबरकत शुरुआत हुई मगर अस यो तुह नश जानन चूँकि यथ मौसीकी हंदिस यथ फील्डस तुह वस गमत मगर जानहो कि शुरुआत कथस गई तिम दोह यम जन बचपन के दोह आसान तत पे करो अस आगाज़। बस तम दो स्कूल पानी बस तम सा लगभग 5th से 6th। अच्छा इस साथ मास्टर साहब अचान क्लास में पीरियड दिन खतर मोन जहन आसान ज्यादा पहन तो म्यूजिक सो पीरियड पढ़ान पन जाए तिम तिम करान अच्छा योतान कि मैट्रिक दुत में अम पतन मैट्रिकस मज गोस बह अकिस बुजुर्गस नश कर सलामा बिहत यूत थोद अत लुख अब दिन पकन शान इत पे सह बनोग जुट बस पन जाए सोचान यह जुट क्या मतलब सरपंच बनो सा मोगल बनो सा क्या बनो मे बुझो अम सत ज्यादा पहनत यह शौक अम पत
اوس اَسہِ اَتٮ۪تھ ہمساے اکھ بسان سُہ حظ اوس ماگام بدرن اچھا یہِ چھُ بدرن پٮ۪ٹھٕ کھاگ تانٮ۪تھ لگ بگ 10 کلومیٹر تُہُنٛد تعلق چھُ کھاگ اہن حظ أسۍ چھِ کھاگ اچھا اَسہِ اوس تحصیل بیوٗرو یِوان چوٗنٛکہِ پتہٕ گٔے أسۍ الگ تحصیل کھاگسٕے اچھا تہٕ یہِ اوس ہمساے اَتٮ۪تھ تہٕ یہِ اوس محمد اللہ یہِ چھُ أمِس یہِ حظ کیٛاہ وَنان چھِ اَتھ محمد اللہ بٹ چھُ أمِس ناو یہِ اوس اَتھ میوٗزکَس سۭتۍ یہِ اوس ریڈیو کشمیٖرَس تَمہِ ساتہٕ اٮ۪پروٗوڈ اچھا یہِ چھِ تَمہِ ساتہٕ کَتھ لگ بگ ؤنۍتو تُہۍ لگ بگ 77 اور 76 یہ امہ ساتہٕ ریڈیو اپروڈ بیٚیہِ بِہاے اَتہِ چھُ پیٖرَس أکِس أمِس دعوت بہٕ تہِ گوس مگر پنٛنہِ جایہِ چھُم تھرٕ تھرٕ مےٚ دوٚپ پیٖر صٲبَس چھِ دعوت یِم گٔژھِکھ نٮ۪بر کڑنہِ اَتہِ وَن سا ژےٚ کیٛاہ کٲم ییٚتٮ۪تھ بالکل مگر اَتہِ تھوٚو نہٕ شوقن سُہ سارا کینٛہہ مےٚ دوٚپ چلو اگر یہِ کیٛاہ وَنہِ لایہِ تہِ مگر نیرٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ اَتہِ بہرحال أمۍ کوٚر شُروعات یہِ چھُ مےٚ پوٗرٕ تَمہِ ساتہٕ تہِ وٕنکٮ۪نَس یاد رحمان ڈار صٲبنہِ کلام اَکہِ سۭتۍ اچھا أمۍ ووٚن صاحبِ دِلو یہِ سر کوٚرہے وارٕ پنُن پان کوٚرہے حٲصِل اِثباتِ وجوٗد وٲصِل گٔے یکسان یہِ چھُ وایان ہارمونیم بہٕ چھُس أتھۍ مےٚ گوٚو اَتہِ پٮ۪ٹھ یِہوے مےٚ گٔے حالتھٕے چینج اچھا اَمہِ پتہٕ مےٚ دوٚپ بہٕ رَٹہٕ ہا یہِ باج اکھ منٛدہ وایا بہٕ ہے دوٚپُن ہے گوٚبرَس کیٛاہ وَنان چھُکھ بہرحال آز مگر مےٚ چھِ پنٛنہِ جایہِ گھبراہٹ سُے کیٛاہ پتہ خبر کیٛاہ ہوے مےٚ تہٕ بہرحال أمۍ کوٚر مےٚ اَتہِ أمۍ دیُت مےٚ حوصلہٕ دوٚپُن شاباش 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 اَمہِ پتہٕ گوٚو مےٚ شوق حظ گنان گنان اچھا یہِ ٲس اللہ تعالیٰ سٕنٛز مہربٲنی تہٕ فقیٖر سٕنٛز عنایت وۄستادَس نِش چھُ پٮ۪وان گژھُن صحیح بالکل کھۄر ژَٹٕنۍ زنٛگہٕ ژَٹنہِ نہ حظ مےٚ ہاو تہٕ کینٛژھا مگر مےٚ ٲس اللہ تعالیٰ سٕنٛز عنایت ییٚتہِ چھُ محمد اللہ گنایی سُہ گوٚو فادر فاروق احمد گنایی صٲبَس اچھا یہِ ہسا آو گرٕ مےٚ سُنٛد چھُ راتَس اَتہِ بہٕ اوسُس پنٛنہِ جایہِ تِمن دۄہن ٲسۍ نہٕ یوٗتاہ یہِ بازرا وازرا اوس نہٕ کینٛہہ أسۍ ٲسۍ دپان وۄنۍ پوٚتُس آو اورٕ کۄکر پوٗت اوس بنُن مُشکِل مگر تِمن دۄہن ٲسۍ گرِ آسان کٲشِر کۄکر اچھا آز چھِنہٕ بنان کینٛہہ مگر تِمن دۄہن ٲسۍ بنان یاد دوٚپُن ہے مےٚ چھُنہٕ کۄکر وۄکر ضوٚرتھ کینٛہہ مےٚ ہاو یِتھ پٲٹھۍ ژٕ کیٛاہ وایان چھُکھ باجہِ دوٚپمَس کِہیٖنۍ نہٕ دوٚپُن اَن سا باجہِ ہٲتۍ أمۍ مےٚ تہِ سُرٕ 2-3 گوٚو اَتھ منٛز یُس زن تۄہہِ دیُت چھُ یہِ چھُ تُہنٛدِس وۄستاد سُنٛد دیُت بھرپوٗر تہٕ ییٚمہِ آیہِ تۄہہِ پتہٕ یِتھ کٔٹھۍ برونٛہہ گٔیِو پکان تہٕ وٕنکیٚنس چھُو تُہۍ اتھ فیٖلڈس منٛز اکھ ناو وۄستادن ہُنٛد شُکر تہٕ وۄستاد سٕنٛز سرپرستی چھِ اتھ مٲدانس منٛز واریاہ ضروٗری اتھ گامس منٛز اسہِ جان موزٕ نفر عبدل احد راتھر اچھا سُہ اوس واریاہ یِوان ماننہٕ تتہِ ٲس نہٕ کیٛاہ حظ کیٛاہ وَنو میڈم صٲب تتہِ اوس نہٕ گُل اختر مُجرا کِہیٖنۍ یہِ تٔمۍ سُنٛد حلقہٕ اوس مگر چوٗنٛکہِ تَمہِ وقتہٕ اوس نہٕ یہِ سازا وازا کینٛہہ تَمہِ وقتہٕ ٲسۍ الگ پٲٹھۍ بناوان أمِس تہِ گوٚو بہٕ أمۍ تہِ کٔر مےٚ رہبٔری دوٚپُن رَٹ سا باجہِ سۭتۍ اَمہِ پتہٕ روٗد سِلسِلہٕ برونٛہہ پکان اہن حظ آ یہِ چھُ وٕنیُک تام اچھا چوٗنٛکہِ کتھ باتھ روزو أسۍ کران مگر چھُنہ صلح دٔیِم اکھ کلامہ بوزناوُن شُکریہ جناب کیٛازِ نہٕ کیٛازِ نہٕ تُہُنٛد کلام چھُ یہِ حظ چھُ شمس صٲبُن کلام شمس صٲبُن کلام کیٛازِ زولتھس اشکُنہِ نارو مرے یارو روزِ ارمان کیٛازِ زولتھس اشکُنہِ نارو مرے یارو روزِ ارمان کیٛازِ زولتھس اشکُنہِ نارو مرے یارو روزِ ارمان ییٚمہِ گرُک اوسُس خانٛدارو پنہٕ زالے ولنہٕ لاس ییٚمہِ گرُک اوسُس خانٛدارو پنہٕ زالے ولنہٕ یاس شُرِ بوزِ نہٕ وفادارو مرے یارو روزِ ارمان شُرِ بوزنو وفادارو مرے یارو روزِ ارمان یا بولتھس اشکٕنہِ نارو مرے یارو روزِ ارمان پاٹھوَن کُے اوس دیوٗدارو توٚتُے ووتُم قبردار پاٹھوَنُک اوس دیوٗدارو توٚتُے ووتُم قبردار سُہ تہِ تھوٚو نہٕ اَسہِ پداوارو مرے یارو روزِ ارمان سُہ تہِ تھوٚو نہٕ اَسہِ پداوارو مرے یارو روزِ ارمان
ताज जोल थस अश्कनि नारो मरे यारो रोज अरमा आम सोरा लकचारो लच पूरी सोनना आम सोरा लकचारो हंग जजरी उलनना आम सोरा लकचारो हंग जजरी उलनना वक्ती पीरी जुनून चारो मरे यारो रोज अरमान वक्ती पीरी वन पुतुलारो मरे यारो रोज अरमान यन जोलताज उश्कनि नारो मरे यारो रोज अरमान मरे यारो रोज अरमान रोज यारो रोज तद कर जामूनी चारो ये आशी आम सो खास तद कर जामूनी चारो ये आशी आम सो खास शमस फकीर त्यो जलतारो मरे यारो रोज अरमान शमस पर जलतारो मरे यारो रोज अरमान शमस फकीर तो जलतारो मरे यारो रोज अरमान सठा खूबसूरत तो तुम थो ब्याख खूबसूरत डल तैयार तो यहाँ पे हम नाजरीन जो हमारा सिंगिंग स्टार ऑफ जेन के है उसके प्रोमो के लिए रुकते हैं इकरा उसके आते ही हम अपने मेहमान से बातचीत करेंगे और भी बहुत कुछ सुनेंगे। इन आँखों की मस्ती के मस्ताने हजारों है मस्ताने हजारों है इन आँखों से वाबस्ता। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेन के और हमारे आज के मेहमान हमारे साथ है गुलाम हसन साहब और हमारे साथ इंस्ट्रूमेंट पे है बशीर अहमद मलिक साहब। इतकन जन में तो बोन कि सर नाजरीन अत वर्द ज्यादा कोशिश करान कि तिम बोजहन तो सिर्फ बोजहन वन ये मदर आवाज सत तिम यहान कि तिम गन बोजान मगर तम ब्रोट कर बह लकुट सवाल कि ये तुम यथ मौसीकी से जुड़े अम वरे तुम बे करान बे शौक किन पत रूजो तुम सिर्फ मुंसलिक करान सर्विस तो करान मगर एक्चुअली इस पे जहन सर्विस पर्न बे मोन जहन ज्यादा पहन मूसिकी सो फार्मेलिटी पे कर ड्यूटी एजुकेशन डिपार्टमेंटस में कर मगर ज्यादा जहन ना ये प्रिंसिपल या कह प्रोफेसर कर हेलो बह बाज से लगित बस ड्यूटी यह वन अमिस कहें पे ये सात गई मतलब रेडियोस बूजुक टीवीस बूजुक गुलाम हसन वही जवान मोन कार यह रूज अत आबेरी इंशाल्लाह तो करान चूंकि पार्टी बिहाय ए टॉपस गमुत बदकिस्मत यह कुल नफ्स जायकातुल मौत कंस नफर सद महफिल विसान कंस नफर सद महफिल वदान मे सारे वल अल्लाह ताला वारिया नेक करमत तुंद इंप्रेशन तुंद दबाव असी उस्ताद बुई मगर तुंद दबाव असी तिम थे ना अल्लाह ताला दर दुनिया कह मे गई पत खसी ना तह यमिच यह नफरत मे तुत तूत इंटरेस्ट पता पे तौर करान यमिस मतलब दिल रजाई करनी दिल बरन लोल बरन तमिस करान मगर लफ्ज ये रेडियो वेडियो अत कोर मे कहें अच्छा रेडियो सर कहें मतलब तुम ना तौर गसान ना तौर गसान कह तौर रेडियो कह पे इत काल नो ऑडिशन द्राम अत रजिस्ट्रेशन गम इंशाल्लाह अत आसो लिस्टस मज ठीक मे बसान नमो यथस वक्फ मगर यह वक्फ आम मूजूब तह बड़ जरूरी कि तुम थो इस कालस कलाम चरित पे नाजरन तम वातनाओ कत बात सिलसिल तो पकनाओ ब्रो तो सती यह सिलसिल नाजरन मोहतरम हम रुकते हैं यहाँ पर एक कमर्शियल स्पॉट के लिए और भी खूबसूरत कलाम हम अपने मेहमान के खूबसूरत गले से जरूर सुनेंगे। आप देखते रहें प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के। मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट दिल से बनाओ। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही
जो दिल से निकल आए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। एक मरतबा फिर से आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल। हमारे साथ आज के प्रोग्राम में फोक सिंगर हैं गुलाम हसन शाह साहब और आपका साथ दे रहे हैं बशीर अहमद मलिक साहब रबाब पे। तो थोड़ा पन्ने आई कलाम कथ यूजन दिलस तो नजदीक आ दिलस करीब आ कोशिश सो कलाम कौन छ कलाम अब्दुल करीम सोबन। अब्दुल करीम सोबन ठीक छ इस करो ये कलाम में बासा नाज़रीन ताम वात ठीक करो बिस्मिल्लाह। गरीबम या रसूल अल्लाह गरीब नदारम जुस्तू हबीबम मगर अल्ताफ तू बाशद बरी नाजम के हस्तम मती तू बरी नाजम के हस्तम उम्मती तू बनागारम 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 वले हश नसीबम ये मौकुल हुत अल्लाह यार लिखिए कि मैं गई वाद वफा दार लिखिए कि मंशी दी दिल दीदार लिखिए कि मैं गई वाद वफा दार करहा सरपनुन निसार लिखिए कि मैं गई वाद वफा दार लिखिए बकरहा सरपनुन निसार लिखिए कि मैं गई वाद वफा दार लिखिए कदे बाला न झूठूं दिल में गुलशाद दिलस तस्दीक झूठूं तुरुम खुया गो आलव बतास दरबार लिखिए मैं गई वाद वफा दार लिखिए मैं गो आलव बतास दरबार लिखिए मैं गई वाद वफा दार लिखिए कि मंशी दी दिली दीदार लिखिए मैं गई वाद वफा दार लिखिए ये मैं हफ्त खानस कि मौकूर सर बेशक लहमकानस कि मौकूर सर बेशक लहमकानस छुवतान तोर वसिल कार लगे कि मैं गई वाद वफा दार लगे छुवतान तोर वसिल कार लगे कि मैं गई वाद वफा दार लगे ये मिस्करी नजर सुनी पीर कहने अशे करी नजर सुनी पीर कहने सुवाती आलमे दो जाच मुश्किल सुवाती आलमे दो जाच मुश्किल मगर गची आसुई दमदार लगी मैं गई वाद वफा दार लगी मगर गची आसुई दमदार लगी कि मैं गई वाद वफा दार लगी कि मंशी दी दिली दीदार लगी कि मैं गई वाद वफा दार लगी या नहीं मैं सिर बोलम I'm फकीरान तनाई मैं सोच सुल्तान गोम गोशन
پنائی میں سوچ سلطان بول پنائی کیا تک ونان اذکار لکیے تمہیں دہی وعد وفا دار لکیے پنائی کیا تک ونان اذکار لکیے تمہیں دہی وعد وفا دار لکیے سپوزتم دار ہر دم یاد کرتم سپوزتم دار ہر دم یاد کرتم سکن عبد الکریمن پوری سرخم سکن عبد الکریمن پوری سرخم نرو موت سے پتہ لکچار لکیے تمہیں دئی وعد وفا دار لکیے نرو موت سے پتہ لکچار لکیے تمہیں دئی وعد وفا لکیے موکل ہوں تو اللہ یار لکیے تمہیں دئی وعد وفا دار لکیے ضرورت تو سٹھا شکریہ کلام سان ناظرین تام واتن خاطر تو یہ سان صوفی بزرگن ہند صوفی شعرن ہند زن گنمات تہد مول کلام آسان تو یہ بوزن خاطر ریبا ام خاطر کن یت انسان سن ضروری کی بلکہ دل چہ دار تہ انسان پیوان یل ترا کس پھر وچمت کہ یت سات ات پروگرامس مز سٹھت گلوکار آسان بالخصوص یم زن فوک سنگرز آسان تم اکثر یم کتھ ہند ذکر کران ونان دپان یہ کلام چھ صرف بوزن یوت آسان کیا پرن یوت آسان کیا بلکہ یہ کلام چھ آسان گۄڈٕ انوارِ سرن یم سات اس سران تیلی کوشش کران کہ یم زن بوزن وول تہندین دلن مز تہ کر اثر تو وہ بہت ضروری ہے. خیر شاہ صاحب ون تو حضرت بڑ چک چاو آسان تمن دہن مطلب یم سات تہ آغاز تہ کور تمہ برہ پکو پتہ انسان بوزان اکس بیکس نش ہے بہ گوس نا آز ریڈیو تت اوس نا مے آڈیشن تت ٲس نا مے ریکارڈنگ بہ ہسا اوسُس گوٚمُت تور تہٕ شوق اوس آسان انسان اوس نا آسان کہ لُکن تام واتنو بیٚیہِ ریڈیوُک یُس زن میٖڈیم چھُ زیادٕ لُکن تام واتنُک امیُک یُس زن یہِ جُز چھُ کہ یہ چھُ زیادٕ لُکن تام واتان بالخصوص سانٮ۪ن دِہاتن منٛز تہٕ تۄہہِ گوٚوا سُہ شوق کہ بہٕ تہِ گژھٕ ہا زبردست آڈیشن دِمہٕ ہا رِکارڈنگ مگر تۄہہِ ووٚنوُ منٛزٕ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ییٚمہِ کلامہٕ برونٛہہ ٲسِو تُہۍ ونان کہ ریڈیوُک روٗد نہٕ پتہٕ سُہ معاملہٕ کینٛہہ لُکھ ٲسۍ انان تتھ چھِ ونان کٲشِر پٲٹھۍ کِرایس پٮ۪ٹھ کیازِ غۄربت اوس لُکن واریاہ کینٛژن اوس ریڈیو تہٕ کینٛژن اوس نہٕ کِہیٖنۍ موبایلٕچ ٲس نہٕ کتھٕے تِم ٲسۍ ونان مثال نسا آز چھُ بوزُن کینٛہہ آز چھُ علی محمد شیخ آز چھُ غلام محمد شیخ بنڈپوٗر آز چھُ غلام حسن شاہ آز چھُ بشیٖر احمد یِم ٲسۍ بوزان دۄہ کِس دۄہس پتہٕ ٲسۍ ونان دپان آز ہسا گوٚوس بہٕ واریاہ خۄش آز اوس مےٚ ریڈیو پھلٲنِس بہٕ اوسُس چونٕے گٮ۪وُن بوزان آز یہِ اوس آسان شوق مگر پتہٕ چھِ وارٕ وارٕ یہِ شوق گوٚو کم پہنتھ لُکھ لٔگۍ زیادٕ پہنتھ موبایلن کُنتھ مغربی اتھ تہذیٖبس سۭتۍ یہِ کٲشِر لنگویج منسوخ اتھ پنٕنۍ وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛز مہربٲنی تہٕ تپتہٕ چھِ یِمن صوفی بُزرگن ہُنٛد دیُت یہِ کٲشُر چھُ وُنہِ زنٛدٕ اسہِ چھُ تُلمُت أتھۍ استانس منٛز اکھ یہِ حظ یہِ بنومٕژ اکھ کیاہ ونان چھِ اتھ گرُپا اکھ تنظیٖما اکھ یتھ زن رحیٖم صٲبہِ سما سوسایٹی ونان چھِ ییٚتہِ تہِ کانٛہہ مطلب گُمنام شٲعر چھُ ییٚمِس نہٕ کلام بارسس آمُت چھُ أسۍ چھِ تٔمِس گرٕ گژھان یارا ژےٚ چھا کلامہ ووٚنمُت کانٛہہ اگر ژٕ وَنو بہٕ چھُس تٲبیدار بہٕ کرٕ پنٕنۍ پونٛسہٕ ژٕ مہٕ دِ کِہیٖنۍ مگر ژٕ کروتھ ہاے لایٹ یعنی انشاء اللہ تعالیٰ أسۍ چھِ بران اتھ کٲشرِس لول أسۍ چھِ اتھ کٲشُر لول بران تہٕ یُس زن اسہِ پریزڈنٹ صٲب چھُ یہِ چھُ زیادٕ پہن اتھ لول برُن مٲیل واریاہ أمۍ واریاہ سٹیج پروگرام دِتھ اسہِ تہِ کوٚر أمِس سۭتۍ اسہِ دوٚپُن نسا لۄکٹٮ۪ن وۄکٹٮ۪ن فنکارن چھُنہٕ کٕہٕنۍ دِوان سٹیج بہٕ ہسا دِمہٕ تۄہہِ سٹیج تُہۍ گیٚو گۄڈنٮ۪تھ أمۍ سُنٛد یُس یہِ گُمنام شٲعر چھُ یُس زن آمُت چھُ مطلب عبدالکریم صٲبُن یہِ چھُ گوٚمُت ایپروٗڈ یا لال صٲب یارگوم یہِ چھُ گوٚمُت ایپروٗڈ مگر کینٛہہ شٲعری چھِ تِم یِمن کھۄتہٕ تہِ بالا چھِ مگر روپوش چھُ اہن حظ یِہُنٛد کلام چھُ جی جی تو یِتھ کٔنۍ تۄہہِ زن ووٚنوُ کشمیٖری زبانہِ ہُنٛد کہِ یہِ مۄکلے وۄنۍ یا اَسہِ چھِنہٕ تٔجمٕژ یہِ شاید رژھراوٕنۍ کِہیٖنۍ یُس أسۍ کلام زن بوزان چھِ یِمن کلامن یِمن الفاظن کوٗتاہ وزن چھُ تہٕ سمجھنٕچ کوٗشش پیٚوان کرٕنۍ انسانس تیٚلی چھُ اژان یہِ انٛدر دِلس منٛز یِتھ کٔنۍ زن یِمو فرموو
एम्ब्रोड की बपरसो तो ये सवाल में बासा एस्ट्रिएट तक रोजगार अक सेगमेंट आसान गॉड निमो इस रोजगार सेगमेंट पातिमो तो हिपेट रोजगार के जो मामला थे इनको भी हल करना बहुत आसान है। पैशन तो है ही नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह से वजह फरमा रहे थे शाह साहब कि पैशन उन्होंने जिंदा रखा, लेकिन इसके साथ साथ रोजगार के जो मामला थे इनसे भी मुंसलिक रहना, जुड़े रहना बहुत जरूरी है। खैर हम संडे हमारी यही कोशिश रहती है कि गुड मॉर्निंग रोजगार का जो सेगमेंट है वो अपने नाजरीन तक इसलिए पहुंचाए कि आप भी इन मामलात से बाखबर रहें। फिलहाल स्टूडियो 2 में चलते हैं और वहां पर रोजगार के हवाले से जो मामलात हैं और ये इंफॉर्मेशन है, सलीम एजाज कपरा साहब तैयार बैठे हैं, आइए देखते हैं। नाजरीन मुकर्रम सुबह खैर, पेश खिदमत है रोजगार के मतलाशी अफराद के लिए रोजगार के हवाले से चंद इतलात, और मैं हूं सलीम एजाज कपरा। आइए आज के शुमारे का आगाज करते हैं हाई कोर्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की इस नोटिफिकेशन से। नाजरीन, हाई कोर्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख JNK यूटी के डोमिसाइल उम्मीदवारों और लद्दाख यूटी में कम से कम 15 बरसों से रिहाइश पजीर उम्मीदवारों से मुख्तलिफ असामियां पूर करने के लिए दरख्वास्तें तलब करते हैं। असामी की कुल तादाद 74। असामी की तफसील यूं है: रीडर 4 असामियां, सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर 6 असामियां, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर 6 असामियां, स्टेनोटाइपिस्ट 10 असामियां और जूनियर असिस्टेंट 48 असामियां। इन सभी असामियों के लिए उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। अलबत्ता मखसूस जुमरों से ताल्लुक रखने वाले उम्मीदवारों की बलाई उम्र की हद में सरकारी कवायद के मुताबिक छूट दी जाएगी। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 16 जून 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए लॉग इन करें www.jkhighcourt.nic.in। ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज विजयपुर जम्मू को इंस्टीट्यूट के मुख्तलिफ शोबाजात में सीनियर रेजिडेंट्स और डिमॉन्स्ट्रेटर्स की असामियां पूर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 70। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 45 साल मुकर्रर है। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 14 जून 2025 है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार मुकम्मल तफासील के लिए इंस्टीट्यूट की वेबसाइट www.aimsjammu.edu.in से मुस्तफीद हो सकते हैं। नाजरीन, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को इंजीनियरिंग के मुख्तलिफ डिसिप्लिन्स में साइंटिस्ट कम इंजीनियर की खाली असामियां पूर करने के लिए दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 320। असामी की तफसील यूं है: साइंटिस्ट कम इंजीनियर इलेक्ट्रॉनिक्स 113 असामियां, साइंटिस्ट कम इंजीनियर मैकेनिकल 160 असामियां और साइंटिस्ट कम इंजीनियर कंप्यूटर साइंस 44 असामियां। उम्मीदवार की बलाई उम्र की हद 28 साल मुकर्रर है। तालीमी काबिलियत: उम्मीदवार ने मुतल्लिका इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में BE या BTech किया हो। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 16 जून 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए इसरो की वेबसाइट www.isro.gov.in का मुशाहदा करें। क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर को एकेडमिक अरेंजमेंट के तहत मुख्तलिफ मज़ामीन में फैकल्टी असामियां पूर करनी मतलूब हैं। जिन मज़ामीन में ये असामियां पूर की जाएंगी उनकी तफसील यूं है: बायोकेमिस्ट्री, बॉटनी, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, मैनेजमेंट, केमिस्ट्री, कॉमर्स, कंप्यूटर एप्लीकेशंस, इकोनॉमिक्स, एजुकेशन, इंग्लिश, एनवायरमेंटल साइंस, ज्योग्राफी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन, हिस्ट्री, फिजिक्स, ज़ूलॉजी, एमएड, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेटा साइंस। इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 17 जून 2025 है। मुकम्मल तफासिल के लिए यूनिवर्सिटी की वेबसाइट www.cusrinagar.edu.in से इस्तिफादा करें। नाजरीन, पंजाब एंड सिंध बैंक को MSME रिलेशनशिप मैनेजर्स की असामियां पूर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 30। उम्मीदवार की उम्र 25 और 33 साल के दरमियान होनी चाहिए। तालीमी काबिलियत: उम्मीदवार किसी भी डिसिप्लिन में ग्रेजुएट हो, अलबत्ता मार्केटिंग या फाइनेंस में MBA क्वालिफाइड उम्मीदवार को तरजीह दी जाएगी।
इस ज़मीन में ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 18 जून 2025 है। मुकम्मल तफसीलात के लिए बैंक की वेबसाइट www.punjabandsindhbank.co.in मुलाहजा फरमाएं। और अब रोजगार से मुतालिक आखिरी नोटिफिकेशन। नाजरीन, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू को कॉलेज के मुख्तलिफ शोबों में सीनियर और जूनियर हाउस ऑफिसर्स की असामियां पुर करने के लिए मेडिकल ग्रेजुएट उम्मीदवारों से दरख्वास्तें मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 105। कॉलेज के जिन शोबों में ये असामियां पुर की जा रही हैं उनकी तफसील यूं है: ब्लड बैंक, डर्मेटोलॉजी, ENT, साइकेट्री, रेडियोथेरेपी, CVTS, चेस्ट डिजीजेस, एनेस्थेसियोलॉजी, कार्डियोलॉजी, रेडियो डायग्नोसिस, सर्जरी, ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी, ऑर्थोपेडिक्स, पीडियाट्रिक्स, मेडिसिन और कार्डियोथोरेसिक एनेस्थीसिया। इस ज़मीन में ऑफलाइन दरख्वास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 23 जून 2025 है। दरख्वास्तें इरसाल करने के लिए पता है: चेयरमैन हाउस जॉब सिलेक्शन कमेटी, प्रिंसिपल एंड डीन गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार मुकम्मल तफसीलात के लिए कॉलेज की वेबसाइट www.gmcjammu.nic.in से मुस्तफीद हो सकते हैं। नाजरीन मुकर्रम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाल्लाह अगले शुमारे में रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए आपसे इजाजत चाहेंगे और इस वक्त आप देख सकते हैं गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। बहुत बहुत शुक्रिया सलीम एजाज कपरा साहब का इस रोजगार सेगमेंट के लिए। अभी यहाँ हम एक वक्फे के लिए रुकते हैं, आगे गुड मॉर्निंग J&K का बाकी हिस्सा देखेंगे उसके बाद। क्या आपको पता है आप अपनी सालाना बिजली बिल को 0 बना सकते हैं? PM सूर्य घर मुफ्त बिजली स्कीम J&K के अवाम को अब सोलर रूफटॉप्स मुहैया करवा रही है 65% तक की सब्सिडी के साथ। आप हमारे रजिस्टर्ड वेंडर्स के जरिए अपने घर में सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं और अपने बिजली बिल को काफी हद तक घटा सकते हैं। मेरा नाम मोहम्मद सैफी कंठ है। मैंने 6 किलोवाट का ये सोलर ऑन ग्रिड लगवाया, मुझे काफी सहूलियत हो गई, बिल भी कम आने लगी। इसका जो कॉस्ट है 3,08,000, उसमें सेंटर की तरफ से आती है 80,500 रुपीज की सब्सिडी, वो मुझे मिल गई है। ऑन ग्रिड में क्या फायदा है? उसमें अगर आप जो भी जनरेट करेंगे, अगर आप वो यूज नहीं कर रहे हैं, वो ग्रिड को जाएगा, आपको वो काउंट होगा एज एक्सपोर्ट एनर्जी और आपको इंसेंटिवाइज किया जाएगा। मतलब आप समर्स में जो यूनिट्स ग्रिड को दे रहे हैं वो आपकी क्रेडिट्स में स्टोर होंगे और विंटर्स में आपकी यूसेज को यही क्रेडिट यूनिट्स कॉम्पनसेट करेंगे, जिससे आपका बिल बहुत ही कम हो जाएगा। अगर एक नॉर्मल कंज्यूमर लेंगे, ठीक है ना, जिसकी बिल तकरीबन 3,000 रुपए आती है महीने की, अगर वो 5 किलोवाट सोलर जो रूफटॉप लगाएगा, उसकी बिल ज्यादा से ज्यादा 15, 20, 25 या 30 रुपए आएगी। आप इस फैसिलिटी को आसानी से फाइनेंस करवा सकते हैं। सरकार ने तो ऑलरेडी 2,84,00,000 रुपए की सब्सिडी कस्टमर्स को रिलीज कर दी है। इस स्कीम का फायदा लेने के लिए www.pmsuryagar.gov.in पे रजिस्टर करें और KPDCL के चुने हुए वेंडर्स से ही सोलर रूफटॉप्स लगवाएं। जल्दी कीजिए, ये स्कीम कुछ ही वक्त के लिए दस्तयाब है। ब्रॉट टू यू बाय कश्मीर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। बेक फिर तुम खुश आवे तुम वुचान पन मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। तो अजकिस प्रोग्रामस मज जन सन अजिक मेहमान तुम गुलाम हसन शाह साहब यम जन कशर लुक मौसीकी सत मुंसलिक यमो जन पूरा वंस अथस मज फनस दिसमस काबेरी करमस शाह साहब चूँकि यम सात बड़न बड़न सूफी शायरन हंद कलाम बोजान या नाव बोजान तथ मन बोड़ नाव अहद जरगर साहबन त अहद जरगर साहब यह चूँकि तुम वातनो शमस साहबन कलाम त अब्दुल करीम साहबन कलाम त मगर सलाह कि अगर तुह चोरमुत अमि हवाल कह कलाम अहद जरगर साहबन कह कलाम वातनो वातनो पन नाचन बिस्मिल्लाह। हाँ जरूर।
Kalmayı purum, kalmayı sorum, kalmayı purum. Panın pan. Kalmayı hani hani muyasturum. Adlalvasız lahmakan. Ar reste hadil barlol var dostam sözeci dartlol. Ar reste hadil barlol var dostam sözeci darlol. Nar tengal chumpar pistarlol var dostam sözeci darlol. Chamkaman dimna jaman char, chamkaman dimna jaman char. Maz aman vanha choni phira, maz aman vanha choni phira. Lutfaman bcha karlo, bol boltam sojeji darlo. Lutfaman bcha karlo, var boltam sojeji darlo. Ar rastey hadil parlo, var boltam sojeji darlo. Amunge choni tirim jigan, amunge choni tirim jigan. Sham sundar dakshas lallama, sham sundar dakshas lallama. Dorm karthi tin pai jartlo, var boltam sojeji darlo. Dram karthi tin pai jartlo, var boltam sojeji darlo. Ar rastey hadil barlo, var boltam sojeji darlo. Kaşlo inam hoslan choy talwar, kaşlo inam hoslan choy talwar. Haşrostuy tronas darbazar, haşrostuy tronas darbazar. Paşinonas çumar marlo, var boltam sojeji dartolo. Paşinonas çumar marlo, var boltam sojeji darlo. Ar rastey hadil barlo, var boltam sojeji darlo. Vav gasto paygam hatiyarız, vav gasto paygam hatiyarız. Davul ajnas surgom lakçarız, davul ajnas suratornam lakçarız. Gravnaney ças bari sartlo, ar bostam sojeji darlo. Gravnaney ças roj ma sartlo, var bostam sojeji darlo. Gravnani ças roj ma sartlo, var bostam sojeji darlo. Az dargarçı gomut sodoyi, az dargar gomut sodoyi. Salikota yarsız bevafayı, salikota yarsız bevafayı. Şin insaf hastam darlo, var boltam sojeji darlo. Şina insaf hastam darlo, var boltam sojeji darlo.
वारिया खूबसूरत सठा खूबसूरत तो ओतानी फरमायो में कि असी कशिर जबान अल्फाज जबान ये कत वजनदार तो तुह नश वनकस नौजवान हेचने तम वन कि हेचो गुलाम हसन शाह सबस नश कह रथा अगर तिमन तह मेल तो अगर तुम हेचनावान छो तिमन तह किथ कन तिमन क्या शौक तुथी शौक यम जन अमिक शौक वल आसान तम वातान लग भग मे नश हेचुन कशर हेचुन मे पन बच्चे आज सारे चलान इंग्लिश तो उर्दू योत मगर इस जन मे वनकस पान हेचनोमुत यह वनकस कशर सह लेखन मे बसान प्रेस तथ पथ तूत तमिस राइटिंग पन्न बचों बाकी तम मतलब तमिस फ्रंड वंड आसान तम तमिस तम हेचान कशर मे नश तो सह तमे आय ब्रोह पकना तो इत पन्न बचन हुंद जिक्र कोरू तो इथे कट साने ये हिंद नौजवान यम जन यछान तिमन मज टैलेंट तम यसान क्या गे प्लेटफॉर्म दिन तो दूरदर्शन तिमन प्लेटफॉर्म दिवान नाज़रीन मोहतरम जैसा कि आप भी जानते हैं कि बहुत जल्द प्रोग्राम नशर होने वाला है एक सिंगिंग जो टैलेंट हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर में ऐसे नौजवान हैं कई सारे नौजवान हैं तो इस हवाले से दूरदर्शन ने उन्हें प्लेटफॉर्म पेश किया है तो भरपूर फ़ायदा उन्होंने भी उठाया और प्रोग्राम ज़रूर आएगा आप देखते रहें फिलहाल ये प्रोमो दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है हर पल में कैसे बदलते हैं रिश्ते। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK और आज के हमारे साथ हमारे मेहमान गुलाम हसन साहब है और उनका साथ इंस्ट्रूमेंट पे दे रहे हैं बशीर अहमद साहब। तो नाज़रीन असन प्यारान कि वन कोस डल चक थमस तो मे बसान बे प्रोग्रामस मज रूद तूत वक्त तो थो मे बसान पन्न नाज़रीन वन इजाजत तहत तो बे यम प्रोग्राम कह मिनट्स अस निश मौजूद तम करो शाह साहब सी हवाल और नाज़रीन मोहतरम चूँकि हम जानते हैं यूट्यूब के जरिए से भी आप ये प्रोग्राम देखते हैं इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया क्योंकि जिस तरह से आप प्रोग्राम हमें आरोह तजवीज़ से आप नवाजते हैं उससे हमें साफ तौर पर इस बात का अंदाज़ा होता है कि आप इस प्रोग्राम को रेगुलरली वॉच करते हैं। खैर आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा वो ज़रूर लिख भेजिएगा। फ़िलहाल हम आपसे इजाज़त लेते हैं। सबसे पहले अपने मेहमानों से भी तो हूँ सठा सठा शुक्रिया इसके साथ प्रोग्राम बापत सन आथवार मज़दार बनाने खर तो हूँ सठा शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरह से ये प्रोग्राम देखते रहें और आज मुझे और अरीबा को दे प्रोग्राम कंक्लूड करने की इजाज़त और इंशाल्लाह फिर से लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK। शाह साहब वलयूर मदनो योर कर सवात गुलमांगसन जायलो वलयूर मदनो योर करवात गुलमांगसन जायलो गुलमांगसन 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 जायलो सुलकुना अनगटिरात कुन जन थोथम न्यायलो सुलकुना अनगटिरात कुन जन थोथम न्यायलो थापान लायई बरे न सवाय गुलमांगसन जायलो वलयुल मदनो योर कर सवात गुलमांगसन जायलो नूर की वक्त परिमया दिल में जन्नत लायलो